बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अब हम करने जा रहे हैं 8 का ए पार्ट। 8 के ए पार्ट में उसने डेटा कुछ इस तरह से दे दिया हमें। कहता है कि एक्स को एज ए इंडिपेंडेंट वेरिएबल रखते हुए आपने सोल्व करने हैं। आंसर एस्टिमेट वाई फॉर एक्स इज इक्वल टू 5.5/3। ये आप समझ लीजिए यू है, ये भी है। हमने यहाँ से एक्स और वाई को अलग अलग करना है। सबसे पहले एक्स को अलग करेंगे। एक्स की वैल्यू क्या आ रही है। अब यहाँ मैं आपको बता दूँ, आपने एक्स एंड वाई कैपिटल वाला यूज़ करना है, ठीक है। एक्स की वैल्यू, एक्स उसने यहाँ जो दिया वो है 3x+2। अब यहाँ से हमने एक्स को निकालना है। एक्स है हमारे पास यहाँ पर, बल्कि इससे पहले अगर आप स्टेटमेंट देख लें, स्टेटमेंट में लिखा है एक्स एज ए इंडिपेंडेंट वेरिएबल फिट स्ट्रेट लाइन। एक्स उसने कहा ऐसे एज ए डिपेंडेंट वेरिएबल लेना है, ये नहीं आपने एक्स फाइंड कर लेना फिर वाई, ऐसा नहीं करना। अब ये उसने कहा डिपेंडेंट वेरिएबल के इंडिपेंडेंट वेरिएबल के तौर पर रखना है, तो हम कहेंगे ये यू है और ये वी है। ये यू है और वी की दो वैल्यूज़ हैं, वी यू की भी एक है और वी की भी एक है। ये दो जनरेट होने वाले वेरिएबल्स हैं। अब उसने डायरेक्ट हमें ये दे दिए हैं। पहले क्या दिया होता था, एक्स दिया होता था और वाई, उसमें से यू एंड वी हम कैलकुलेट करते थे। अब उसने खुद दे दिए हैं। क्या करेंगे अब हम यहाँ यू वी यू स्क्वायर फाइंड करेंगे और यू वी कॉलम हमें सिंपली यू स्क्वायर कॉलम चाहिए और यू स्क्वायर इसका स्केल लेते जाएंगे। यहाँ पर 25 आ जाएगा या 64 आ जाएगी, ये 11 स्क्वायर 1 2 1 आ जाएगा, 14 स्क्वायर 194 आ जाएगा, सॉरी 196 आ जाएगा, 17 का स्क्वायर 289 आ जाएगा, इसका 400 आ जाएगा और 23 का आपने कैलकुलेटर से फाइंड करना है। 20 तक आपको टेबल याद होना चाहिए। 23 स्क्वायर ये आ रहा है हमारे पास 529 एंड 26 स्क्वायर ये आ रहा है 676। अब यहाँ आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्या करना है, ये कॉलम बनाना है हमने यू वी के नाम से एक कॉलम। स्टेटमेंट को आपने क्वेश्चन की अच्छी तरह से समझ लेना है, पढ़ लेना है, ठीक है। इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देना। 5 7 था 35, 8 10 था 80। इसी तरह आपने नेक्स्ट सारे ही फाइंड कर लेने। मैं वीडियो पॉज करके फाइंड कर लेता हूँ, आप भी साथ साथ कर लें। ये देखिए यहाँ मैंने स्केल्स फाइंड कर लिए हैं, स्केल्स भी फाइंड कर लिए थे और ये यू वी कॉलम बना दिया। अब हमने यहाँ कैलकुलेट करने इनके सम्स यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। मैं कंबाइन सिग्मा डाल देता हूँ। अब इनके सम्स हमने यहाँ सारे कैलकुलेट करके नीचे लिख देने हैं। मैं वीडियो पॉज करके इनके सम्स कैलकुलेट करता हूँ, आप लोग भी साथ साथ कर लें। ये देखिए मैंने सारे सम्स कैलकुलेट कर लिए हैं, उम्मीद है आप लोगों ने भी कर लिए होंगे। अब नेक्स्ट हमने फाइंड करना है बी एंड ए ऑफ रिग्रेशन लाइन। बी हो गया हमारे पास यू ऑन वी या वी ऑन यू, ये हम यहाँ से देख लेते हैं। हमारे पास आ रही होगी टेकिंग एक्स एज इंडिपेंडेंट वेरिएबल, मतलब वाई ऑन यू, वी ऑन यू एन सिग्मा यू वी माइनस सिग्मा यू इंटू सिग्मा वी डिवाइड बाय एन सिग्मा यू स्क्वायर माइनस सिग्मा यू होल स्क्वायर, ठीक है। अब आपने यहाँ एन देख लेना कितने हैं, 2 2 4 6 एंड 8 वैल्यूज़ हैं। यहाँ से भी देख लेते हैं, 3 3 6 और 2 8 सिग्मा यू वी 28 माइनस सिग्मा यू जो कि 124 है मल्टीप्लाई बाय 164 डिवाइड बाय 8 सिग्मा यू स्क्वायर 2300 माइनस सिग्मा यू 124 स्क्वायर। अब आपने जाना कैलकुलेटर पर। एक तो तरीके से डायरेक्ट कैलकुलेट कर लें, बिल्कुल डायरेक्ट वैल्यूज पुट करके, जिस तरह मैंने 5 के बी पार्ट में करवाया। इसी एक्सरसाइज का 5 का बी पार्ट आपने लाजमी देख लेना है और कर लेना है उस मेथड को।
اس میں نے بہت اچھی باتیں بتائی ہوئی ہیں یہاں پر. یہاں کریں گے کچھ اس طرح سے تاکہ نا آپ کو ٹھیک سے نظر آ جائے. 8 ملٹیپلائی بائی، میں سے یہاں کر لیتا ہوں ادھر. 8 ملٹیپلائی بائی 3028 مائنس سگما یو، وہ ہے ہمارے پاس 128 ملٹیپلائی بائی 164. ٹھیک ہے، امید آپ لوگوں کو ٹھیک سے نظر آ رہا ہوں. پریس انٹر کرتا ہوں، یہ ویلیو آ رہی ہے. پھر ڈیوائڈ پریس کرتا ہوں، یہ ڈیجٹ کے بعد 2 0 آ رہی ہیں، اس سے آپ نے گھبرانا نہیں ہے. ڈیوائڈ بائی 8 ملٹیپلائی بائی 2300 مائنس سگما یو 124 اسکوائر. اب یہ بریکٹ کلوز کرتا ہوں. یہ میرے پاس آنسر آ رہا ہے 1.29. میں نے 2 ڈیجٹ تک فکس کیا ہوا، 2 ڈیجٹ تک. آپ نے اگر کیا ہوا ہے تو آپ کا بھی یہی آنسر آ رہا ہے 1.29. اب اسی طرح اے وی یو کی ویلیو فائنڈ کر لیتے ہیں. یہ آئے گی ہمارے پاس سگما یو مائنس بی سگما ایکس سگما وی. ٹھیک ہے، وائی آن ایکس تھی نا، یہ دیکھیں ہمارے، بلکہ یہ ہمارے پاس اس طرح سے آنا تھا سگما وی مائنس بی سگما یو ڈیوائڈ بائی این. سگما وی کی اب ہمارے پاس ویلیو 164 مائنس بی 1.29 انٹو سگما یو، جو کہ ہمارے پاس آ رہا ہے 124 ڈیوائڈ بائی، یہ آ رہی ہیں ویلیوز 8. ٹھیک ہے، یہ آ جائے گی ہمارے پاس اے کی ویلیو. اب یہاں دیکھیں ہم 164 مائنس 1.29 ملٹیپلائی بائی 124، اس طرح سے اپنے ویلیوز پٹ کر لینی ہے. اب پھر ڈیوائڈ پریس کرنا ہے، پھر 8 پریس کریں گے. ٹھیک ہے، پھر انٹر کریں گے اور یہ آ رہی ہے ہمارے پاس 0.51 یہ ایک ہی ویلیو آ گئی. اب ہمارے پاس ریگریشن لائن آ گئی وی آن یو، جو کہ ہمارے پاس ہے 0.51 پلس 1.29 یو. اب ہم نے اسے کنورٹ کرنا ہے وائی آن ایکس پر. میں نیکسٹ پیج پر آ جاتا ہوں. یہ ہمارے پاس ریگریشن لائن تھی، میں ذرا پیچھے سے دیکھ کے یہ بنا لیتا ہوں. 0.51 پلس 0.1.29 یو. اب یہاں آ جائیں گے، یو کی ویلیو لکھیں 0.51 پلس یو. یو کی ویلیو ہمارے پاس کس طرح سے آئے گی، یہ تھا یو ہمارے پاس 3x پلس 2. اس نے ہمیں اسٹیٹمنٹ میں تو نہیں دیا، لیکن نیچے کوشچن کی جو ہمارے پاس 2 کولمز ہیں ان میں دیا ہے. یہاں یو، یہاں ہم نے ایکس نکالنا ہے. یو میں سے یہ یو تو ہمارے پاس آلریڈی ہے. ٹھیک ہے، اسی یو کو یوز کرتے ہوئے یہاں لکھ دیں 1.29 انٹو 3x پلس 2 از اکول ٹو وی ہیٹ. اب وی ہیٹ کا بھی یہاں لکھ سکتے ہیں 0.51 پلس، اس کو ملٹیپلائی کریں گے 3 سے اور 3x بن جائے گا. یہ ہمارے پاس اس طرح سے 3 میں لکھتا ہوں 3 ملٹیپلائی بائی 1.29، یہ آ رہا ہے 3.87 ایکس لکھتا ہوں یہاں. ٹھیک ہے، یہ آ گیا 3.87 ایکس پلس، اس کو 2 سے ملٹیپلائی کرتے ہیں 1.29 ملٹیپلائی بائی 2، یہ آ رہا ہے 2.58. ٹھیک ہے، 1.29 ملٹیپلائی بائی 3. اب یہاں آ جانا وی کی ویلیو ہمارے پاس تھی یہاں 3y مائنس 2. اب یہاں دیکھیں 3y یہیں رہے گا، 2 ادھر آ کے پلس کا ہو جائے گا. 2 پلس 0.51 پلس 2.58 میں نے پہلے لکھ دیا. اب یہاں یہ والا اینڈ پر لکھ رہا ہوں 3.87 ایکس. اب اس میں یہ 2 پلس کر دینا آپ لوگوں نے. 2 پلس میں لکھتا ہوں 0.51 پلس 2.58 اس طرح سے. اب میں انٹر کرتا ہوں، یہ آ رہی میرے پاس ویلیو 5.09 پلس 3.87 ایکس.
اب y کو یہاں سے خالی کرنا ہے ہم نے y ہیٹ کو، تو اس سارے کو 3 پہ ڈیوائڈ کر دیں گے. پہلے تو اسی ڈیوائڈ کر دیں، ڈیوائڈ پریس کریں گے پھر 3 پریس کرنا ہے. یہ آ رہا ہے آپ کے پاس 1.70. ٹھیک ہے، 1.70 پلس اس کو بھی 3 پہ ڈیوائڈ کر دیں، 3.87 ڈیوائڈ بائی 3. یہ آ رہی ہے ہمارے پاس ویلیو 1.29 ایکس. یہی ہمیں ریکوائر تھی. دیکھیں ہم نے کتنی اچھی طرح یہ ریگریشن لائن جنریٹ کر دی ہے. اسی کے ساتھ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے لیکچر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ نے